बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचती रहें। इमरान खान ने जब एक जुमला कह दिया कि सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा में स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़े, तो कल फिर अलीमा खान की गुफ्तगू सुनी। उन्होंने कहा कौन ये मुज़ाकरात की बातें कर रहे हैं। इमरान खान ने तो ऐसा कोई पैगाम नहीं पहुंचाया। जो महमूद खान अचकज़ई बात कर रहे हैं उसका मतलब कुछ और है, वो हमें पता है वो क्या बात कर रहे हैं। तो कल अलीमा खान की गुफ्तगू के बाद एज्यूम ये किया गया कि भाई मुज़ाकरात की फिलहाल कोई स्पेस मौजूद नहीं है। जो वहां पे बात हुई, ये बात हुई, बात मज़ाहमत की सड़कों के ऊपर है। अब यह अलग बात है कि अगर आप बातचीत नहीं करेंगे तो सड़कों पे मज़ाहमत पंजाब में कैसी होगी, पंजाब में लोग निकाल पाएंगे, या खैबर पख्तूनख्वा की हद तक ही आपने महदूद रखना है। सुहेल आफरीदी ने जिस दिन कॉन्फ्रेंस जारी थी तो पहले दिन निकल के इस्लामाबाद की मार्केटों में गए, लोगों से मिले और उन्होंने कहा कि हम हर गली मोहल्ले में जाएंगे, इमरान खान का पैगाम पहुंचाएंगे। ये बात मैंने आप तक पहुंचाई। लेकिन अब सुहेल आफरीदी थोड़ा इससे आगे बढ़ रहे हैं और उस हवाले से दो बातें हुई। एक तो जो शेख वकास अकरम है, उन्होंने कहा जब भी फैसला होगा तो सुहेल आफरीदी लीड करेंगे, ये अलग बात है। लेकिन रात को उनके जो तर्जुमान हैं या उनकी हुकूमत के हवाले से शफी जान जो बड़ी क्लैरिटी के साथ अपनी पार्टी का मौकिफ सामने रखते हैं, वो शाहजेब खानजादा के शो में बैठे हुए थे और उन्होंने कोई अगर इबहाम था उस इबहाम को भी दूर किया। कैसे? उनका जी वजीर आला सुहेल आफरीदी गैर मुतवक्के शख्सियत के मालिक हैं। वो बिल्कुल मुख्तलिफ सतह पर जाकर मज़ाहमती तहरीक की क़यादत करेंगे। हम अब एक ही बार आएंगे और अपने मकासद हासिल करेंगे। इमरान खान ने सड़कों पर आने का जो पैगाम सुहेल आफरीदी के लिए भेजा है, अब हम उसकी तैयारी कर रहे हैं। यानी वो कह रहे हैं कि देखो, एक तो सुहेल आफरीदी गैर मामूली आदमी है, गैर मामूली से मुराद ये है कि वो प्रिडिक्टेबल नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, उनका जी हम बिल्कुल एक अलग मज़ाहमती सतह के ऊपर लीड करेंगे और एक बार हमने आना है और अपने वो टारगेट्स अचीव करके जाएंगे, हम उसकी तैयारी कर रहे हैं। अब बुनियादी सवाल यह है कि आपके टारगेट्स क्या हैं और आपने ये सब कैसे करना है, ये असल इंपॉर्टेंट बात है। और इस बारे में उन्होंने मजीद इसी शो में कहा कि जो तहरीक की जिम्मेदारी है वो महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास के पास है। वो तहरीक का ऐलान करते हैं या मुज़ाकरात की तरफ जाते हैं तो तहरीक इंसाफ की मरकजी सूबाई क़यादत और हुकूमत उनका साथ देगी। अब वो जो कह रहे हैं ना कि या मुज़ाकरात की तरफ जाते हैं, कम से कम जो गुफ्तगू अलीमा साहिबा की है उसको सुनने के बाद मैं ये नहीं समझता कि अब किसी के पास भी कोई ये कहे कि जनाब देखिए मुज़ाकरात हो सकते हैं या तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात की तरफ जाएगी। कम से कम मैं इस बारे में अब क्लियर हूं कि फिलहाल वो बात होती दिखाई नहीं दे रही। दूसरा, एक और शो के अंदर शफी जान की एक तारीफ जरूर होनी चाहिए। वो शोज में बैठते हैं और शायद वो पार्टी से ज्यादा एक सूबे के तर्जुमान होने के बावजूद पार्टी का मुकदमा लड़ते हैं। और उनकी अच्छी बात यह है वो तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर जाते हैं, तमाम शोज के अंदर जाते हैं। ये अच्छा है, ये सिलसिला ऐसे ही रहना चाहिए। जब आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर हम आपको तनकीद का निशाना भी बनाएंगे। खैर, शफी जान ने AR1 न्यूज के ऊपर बैठ के जो आज मैंने आपके सामने स्टोरी रखनी है, कल मैंने ये आपको दिन में बता दिया था, कल के रोज के डॉन अखबार की जो स्टोरी थी, और डॉन अखबार की स्टोरी ये थी कि तिराक के अंदर ऑपरेशन होने जा रहा है और लोग वहां पे एग्री हो गए। और मैंने ये उस वक्त कल भी आपसे ये गुजारिश की थी कि आया खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इसमें इन्वॉल्व है या नहीं है, उनके हवाले से क्या है। तो रात उन्होंने कहा जी कुछ दिन पहले हमारे खिलाफ झूठा बयानिया बनाया गया कि हमने मिलिट्री ऑपरेशन की इजाजत दे दी है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने किसी मिलिट्री ऑपरेशन की इजाजत नहीं दी, ना कोई ऐसी बात काबीना इजलास में जेर बहस आई है और ना बंद कमरों के फैसले हम मानेंगे। ड्रोन हमलों पर एहतजाज रिकॉर्ड किया जाएगा। तो इसका मतलब है कि तहरीक इंसाफ उस बारे में बड़ी क्लियर है। फिर एक और मौके पर शफी जान ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में कौन सा गैर आईनी या गैर कानूनी काम हो रहा है जो ये गवर्नर राज का मुतालबा कर रहे हैं। गवर्नर राज का शौक पूरा कर ले तो हम गवर्नर हाउस और गवर्नर का मुहासरा करेंगे। इनका मिस्ड एडवेंचर एडवेंचर में तब्दील हो जाएगा। मेरे ख्याल से मैं बार बार एक बात कर रहा हूं कि देखिए, एक बात वो है जो बड़ी पॉपुलर बात की जाएगी, सड़कों में निकले वो गए मुज़ाकरात। ये बात दुरुस्त है कि हुकूमत के पास इख्तियारात नहीं है, ये बात सच्ची है अगर कोई कहे कि हुकूमत के पास है। लेकिन
اتمام حجت کے لیے ہی صحیح آپ کو بات کرنی ہے، یا آپ کو یہ کہنا ہے کہ ان سے بات کی جائے جن کے پاس اختیار ہے، جو کہ عمران خان کہتے ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آپ مذاکرات کو ڈینائی نہیں کر سکتے۔ میں یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں؟ میں بات اس لیے کہہ رہا ہوں، جب فواد چودھری ایک بات کرتے ہیں نا، میری وہ بات لاجیکل لگتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم ایک سیاسی جماعت ہے، سیاسی جماعت بندوق نہیں اٹھا سکتی، نہ اس کو اٹھانی چاہیے، پھر وہ عسکریت پسندوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ سیاسی جماعت کے پاس کیا ہوتا ہے؟ اس کے لوگ ہوتے ہیں، اس کی سپورٹ ہوتی ہے، اور ان کے پاس ان کا بیانیہ ہوتا ہے جس کی بنیاد کے پر آگے بڑھتے ہیں۔ ایٹ دی اینڈ آپ نے مکالمہ کرنا ہے، دلیل سے بات کرنی ہے، لوگوں کو کنونس کرنا ہے۔ تو آپ بے شک یہ کہیں، دیکھیں میں خود مانتا ہوں کہ اس حکومت کے پاس، یہ پاکستان میں بچہ مانے گا، شہباز شریف کے پاس کیا اختیار ہے؟ اختیار تو اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے۔ بے شک آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ لینا ہے، لیکن بات چیت تو کرنی ہے، کہیں سے تو سٹارٹ ہونا ہے، ادروائز تو پھر بند گلی ہے۔ آپ یہ کہیں کہ سبھی بند گلی میں ہیں اور سب بند گلی میں تڑیاں لگا رہے ہیں، تو پھر وہ لگاتے رہیں، پھر اس کا کوئی آؤٹ کم نہیں آئے گا۔ سو آؤٹ کم لینا ہے تو ایک سالڈ ریزن کے ساتھ آگے بڑھنا پڑے گا۔ اچھا، اب دوسری طرف حکومت وہ کیا کہہ رہی ہے؟ حکومت نے رات کو ان کے جو ڈاکٹر طارق فضل چودھری ہیں وہ کہہ رہے تھے جی اس وقت جو ان کا جیل ہے وہ سیاسی ہیڈ کوارٹر نہیں ہوتا سیاسی جماعت کا، تو 8 فروری تک عمران خان کی ملاقاتیں بند رہیں گی۔ بھائی یہ آپ کس قانون اور ضابطے کے تحت کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی ملاقاتیں رہیں گی؟ ادھر کل جو حسن ایوب ہیں وہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جنوری کے اختتام پر یا فروری میں علیمہ خان کو 26 نومبر کے مقدمے میں جیل میں دیکھ رہا ہوں۔ بھائی اگر عمران خان کو گرفتار کر کے، عمران خان کی اہلیہ کو گرفتار کر کے آپ کا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوا اور ہزاروں ورکرز کو، تو عمران خان کی بہنیں بھی آپ کو مایوس نہیں کریں گی۔ آگے بڑھے، یہ ملاقاتیں ان چیزوں سے بات نہیں بنے گی، یہ تڑیاں، یہ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی۔ اب ایک ڈیولپمنٹ کراچی سے بھی ہے۔ کراچی میں کیا ہوا کہ وہاں پر علماء کرام جو ہیں ان کی جانب سے ایک مختلف، جس طرح مفتی تقی عثمانی ہیں، ایون مولانا فضل الرحمان تھے، مفتی منیب الرحمان تھے، شجاع الدین شیخ صاحب تھے، اور ابو الخبیر زبیر تھے، ابتسام الہی تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ جو علماء کرام کو آپ یوں کہہ لیجئے کہ تمام طبقہ فکر کے جو لوگ موجود تھے، انہوں نے وہاں پہ ایک نشست رکھی ہوئی تھی جس کو مجلس اتحاد امت پاکستان کا نام دیا گیا تھا۔ اس کا جو اعلامیہ آیا ہے، اس اعلامیہ کے اندر بڑی خوفناک باتیں ہیں، 27ویں ترمیم کے حوالے سے ہے، اور 27ویں ترمیم کو ختم کرنے کی بات کی گئی ہے، اور جو تاحیات استثناء ہے اس کے حوالے سے باتیں کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم میں عدلیہ کی آزادی پر قدغن گلی، تاحیات استثناء دیا گیا، جس کی اسلامی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ اگر آپ تصویر دیکھیں تو اس میں نور الحق قادری صاحب بھی موجود ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کے وزیر تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک بڑی غیر معمولی قسم کی خبر ہے، اور غیر معمولی اس لیے ہے کہ آج کے دور کے اندر جب یہ سب لوگ سرنڈر کر چکے ہوں، اگر اس کے بیچ میں علماء کرام بولے ہیں تو یہ الگ بات ہے۔ کسی نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب تو وہی تھے جنہوں نے ان کی جماعت نے ووٹ کیا 26ویں ترمیم کو، تو اب 26ویں 27ویں ترمیم کو ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو اس کے کوئی 10 کے قریب مختلف نکات ہیں جس کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے، لیکن اس سے ہٹ کے کہ وہاں پہ بات ہوئی ہے، میرے خیال سے ذرا امپورٹنٹ چیز یہ ہے اور اس کو فوکس کیا جانا چاہیے۔ تو اب اس سے ہٹ کے حکومت جس طرح کی تڑیاں لگا رہی ہے، جس طرح وہ کہہ رہے ہیں جی ہم وہ نہیں کرنے دیں گے، ہم اس کو گرفتار کر لیں، مجھے تو یوں لگ رہا ہے ابھی کچھ شروع بھی نہیں ہوا، اور جب شروع نہیں ہوا تو حکومت اگر اس وقت ہمت ہار بیٹھی ہے تو پھر لوگ بڑے حق بجانب ہوں گے کہنے میں کہ حکومت کے نفس بڑے کمزور ہیں، اور جب حکومت کے نفس کمزور ہوتے ہیں تو ایسی حکومتوں کو، ایسے نفس کو لوگ بڑی جلدی جو ہے، ابھی تو عمران خان کے بیٹوں نے آنا ہے، وہ کہ تحریک انصاف کلیئر نہیں ہے، کبھی کہتے ہیں جی وہ آئیں گے تحریک کو لیڈ کریں گے، رات کو بیرسٹر علی ظفر کہہ رہے تھے نہیں جی وہ اپنے باپ سے ملیں گے، وہ تحریک کو لیڈ نہیں کریں گے، لیکن بہرحال ان کا آنا اٹ سیلف ایک ایکٹیویٹی ہوگی، ایک بڑا ایونٹ ہوگا۔ حکومت تو بڑی جلدی ہمت ہار جائے گی تو پھر تو بات نہیں بنے گی، تو آپ مقابلہ کیسے ہوگا؟ سو مقابلہ تبھی ہوگا جب آپ میدان میں رہیں گے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں، اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔